बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, जैसे अफराद की ज़िंदगियों में बाज़ दिन इंतहाई अहमियत के हामिल होते हैं, ऐसे कौमों की ज़िंदगियों में भी कुछ दिन इंतहाई अहमियत के हामिल होते हैं और आज का दिन, आज की रात तो इंतहाई ख़ास, इंतहाई बबरकत है। 27वीं शब थी आज और 27वें रोज़ा आज हमने रखा। 27वें रमज़ान मुबारक का आगाज़ जो है वो हो गया है। सबसे पहले तो आपको जो है वो 27वें शब की, 27वें रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला हमें इस बबरकत रात और इस बबरकत दिन की जो नेमतें हैं वो समेटने की तौफीक अता फरमाए। और वीडियो हमारी ये है कि 27वीं शब में पाकिस्तान बना था और 27वीं शब ही को पाकिस्तान बदल गया। और इमरान खान का जो तारीखी दौरा सऊदी अरब था, इसमें सबसे बड़ी बात जो है वो क्या हुई। हमारी कोशिश आमतौर पर ये होती है कि हम अपनी वीडियोस के अंदर आपको अछूते मौज़ूआत आपके सामने पेश करने की कोशिश करते हैं। दौरे की तफसीलात जो हैं वो आप जान चुके होंगे हमारे दोस्त सहाफ़ी और यूट्यूबर हजरात की वीडियो से कि क्या क्या मुआहदे साइन हुए। हम इस दौरे की जो सबसे अहम बात है वो आपके सामने रखेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का ये जो दौरा है ये जुम्मतुल वदा को शुरू हुआ और 27वीं रमज़ानुल मुबारक को, 27वीं शब को ये ख़त्म हुआ और इमरान खान जो है वो वतन वापस पहुंच चुके हैं ये दौरा ख़त्म करके। और वीडियो के जाने बढ़ने से पहले अल्लामा इकबाल के दो अशआर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। और दूसरा शेर यह है कि फर्द कायम रब्ते मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरूने दरिया कुछ नहीं। ये शेर मैंने आपको इसलिए सुनाए ताकि ये जो सारा मामला है आपको समझने में आसानी हो। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का जो दौरा सऊदी अरब था वो कुछ इस तनाजुर में शुरू हुआ कि शाह महमूद कुरैशी ने सऊदी अरब के बारे में कश्मीर पर ओआईसी का जो इजलास न बुलाने पर काफ़ी सख्त बातें जो है वो की थी। और फिर शाह महमूद कुरैशी ने मुत्तहिदा अरब अमारात में इंडिया की उस वक्त की वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज को बुलाए जाने पर इस्लामी ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के इजलास का बाइकाट भी किया था। इसके बाद जब पाकिस्तान ने मलेशिया में इंडोनेशिया, तुर्की, बांग्लादेश और ईरान की क़यादत में मुनक्कद होने वाले इस्लामी ममालिक का जो ब्लॉक था उसमें शिरकत का इशारा दिया था, तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान से सख्त नाराज़गी का इजहार किया था। ताहम जल्द ही पाकिस्तान ने कुआलालंपुर जाने का ऐलान करने के बाद फिर जो है वो ये कहा जाता है कि शायद सऊदी अरब की तरफ से कोई दबाव डाला गया था जिसमें पाकिस्तान ने फैसला तब्दील किया था। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान ने उस वक्त जो है वो एक वाज़िया मौक़िफ़ ज़रूर जो है वो सऊदी अरब के सामने अपनाया था। अच्छा, सऊदी अरब जो पाकिस्तान से पहले ही नाराज़ था यमन की जंग में शरीक न होने के मामले पे, वो सन 2018 में जब पाकिस्तान की जो अदायगियों का तवाज़न है वो बेहतर करना था, तो 3 बरसों के लिए सऊदी अरब ने 3 अरब डॉलर कर्जे की जो सहूलत दी थी पाकिस्तान को, उसे सऊदी अरब ने इस मामले के बाद अचानक जो है वो तब्दील कर दिया। और फिर सऊदी अरब ने पाकिस्तान से गुज़श्ता वर्ष जुलाई में अचानक ये मुतालबा किया था कि वो 3 अरब डॉलर में से 1 अरब डॉलर फ़ौरन वापस करे। सख्त मालियाती तंगी के बावजूद इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की हुकूमत ने चीन की इमदाद से ये किस्त फौरी अदा कर दी और फिर दिसंबर में पाकिस्तान ने चीन की वजह से सऊदी अरब को मजीद 1 अरब डॉलर जो है वो वापस कर दिए। तो नाज़रीन, ये वो तनाज़ुर था जिस तनाज़ुर में जो है वो कुछ अर्सा गुजर जाने के बाद जो है वो जो सऊदी वली अहद हैं शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, उनकी जानिब से टेलीफोन कॉल भी आई, सऊदी सफ़ीर भी मिले और इस तनाज़ुर में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को दौरा सऊदी अरब की दावत मिली। और अगर सऊदी जो सहाफ़ी हैं उनका ये अगर जो है वो जो मौक़िफ़ सामने रखा जाए, वो ये कहते हैं कि जो है वो क्योंकि जो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ एक वक्त में दौरे के ऊपर थे तो इसको तारीखी तनाज़ुर में देखने की ज़रूरत है। आमतौर पर रमज़ान का जो आखिरी अशरा है वो जनरल ज़ियाउल हक़ दौर के बाद से ये कई पाकिस्तानी सरबराहों की रवायत रही है कि वो 26 या 27 रमज़ान को सऊदी अरब ज़रूर आते हैं। इसलिए वो ये इस दौरे की उस लिहाज से भी अहमियत है क्योंकि ये एक तारीखी दौरा था और पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो स्ट्रेटजिक इत्तेहाद है उसकी बड़ी तारीख है, क्योंकि पाकिस्तान सऊदी अरब की फ़ौज को तरबियत देता रहा है और लाखों जो पाकिस्तानी हैं वो सऊदी अरब में जो है वो मुलाजमत करते हैं। और फिर इसलिए जो सऊदी अरब के जो सहाफ़ी हैं वो ये कह रहे हैं कि ये हमें एक सियासी और जोग्राफियाई तौर पर खित्ते में जो तब्दीलियाँ हो रही हैं उसको भी हमें देखना होगा। और उन्होंने इस पर क्रक्स अपना ये दिया था कि ये एक अच्छा और शानदार दौरा है, उसे ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि हाल ही में ताल्लुकात में तलखी के अरसे में भी पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात की बुनियाद को कोई नुकसान जो है वो बुनियाद को नहीं पहुंचा है। ये जो है सऊदी जो सहाफ़ी हैं इन्होंने जो है वो इस बात का जिक्र किया। लेकिन वहाँ पर जो हमारे दोस्त मौजूद थे सहाफ़ी, वहाँ पर जो ज़राए हैं दीगर,
وہاں پر ان سے جو ہماری بات چیت ہوتی رہتی ہے اس حوالے سے، اور وہاں پر جو کچھ تبدیلیاں ہوئی ہیں پاکستانی سفارت خانے کے اندر، یہ سارا ماحول یہ بتا رہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب دونوں اس دورے کو جو ہے وہ انتہائی سنجیدگی سے لے رہے تھے، اور شہزادہ جو ولی عہد ہے محمد بن سلمان، انہوں نے خود جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا استقبال کیا، اہم ترین جو ہے وہ ملاقاتیں ہوئیں، کوارڈینیشن کونسل کا بھی جو ہے وہ قیام عمل میں آیا، اور پھر جو ہے وہ سعودی ولی عہد نے دورہ پاکستان کی جو دعوت ہے وہ بھی قبول کی۔ اب میں بڑھتا ہوں اس بات کی جانب کہ کیسے یہ ایک تاریخی دورہ تھا۔ پہلے تو فرد کے حوالے سے اگر بات کر لی جائے تو وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے لیے جو ہے وہ خانہ کعبہ کا دروازہ کھولا گیا، وہ اس کے اندر گئے، انہوں نے جو ہے وہ وہاں پر عبادت کی، پھر جو ہے وہ انہوں نے روزہ رسول کے اوپر بھی جو ہے وہ حاضری دی، اور ایک صاف جو بڑا میسج تھا وہ یہ تھا کہ اگر ایماندار، سچی اور بہادر قیادت ہو تو قومیں جو ہے وہ آپ کی قدر کیا کرتی ہیں، اور وہ قدر اس طرح سے نظر آئی کہ سعودی عرب کی جانب سے یہ ہاتھ جو ہے وہ بڑھایا گیا، جو تراؤ کی ایک کیفیت پیدا ہوئی تھی۔ خاص طور پہ عمران خان نے اس وقت جو ایک خاص سٹینڈ بھی لیا تھا، ترک صدر طیب اردگان اور ملائیشین جو رہنما ہے مہاتیر محمد، جب وہ کانفرنس کا انعقاد کرنے جا رہے تھے، ایک سٹینڈ بھی لیا تھا، اور اس کے بعد پھر جب سعودی عرب نے پاکستان سے پیسے واپس مانگے تو اس وقت بھی عمران خان نے جو ہے وہ ایک ایماندار، ایک سچی اور ایک جو بہادر قیادت ہے اس کے طور پر جو ہے وہ ایک رسپانس کیا تھا۔ اچھا، ہماری معلومات کے مطابق معاملہ صرف یہ نہیں تھا، جو انکشاف میں اس ویڈیو کے اندر کرنے جا رہا ہوں، اہم ترین جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ بھی ہے کہ ہماری معلومات کے مطابق سعودی شاہی خاندان، جس کے ساتھ جو ہے وہ شریف خاندان کے بھی بڑے تعلقات ماضی میں رہے ہیں ذاتی قسم کے، اور مشرف دور میں وہ انہیں پاکستان سے بچا کر لے جا چکے ہیں، اس مرتبہ بھی سعودی شاہی خاندان اور سعودی قیادت نے پاکستانی قیادت سے شریف خاندان کے لیے کچھ ریلیف حاصل کرنے کی جو ہے وہ کوششیں کی تھیں، لیکن پاکستانی قیادت خاص طور پہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی طرف سے صاف انکار جو ہے وہ اس حوالے سے کیا گیا تھا کہ یہ پاکستان کے قومی مجرم ہے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ آپ نے سنا ہوگا کہ خبریں اس قسم کی آئی تھی کہ شاید نواز شریف جو ہے ایک مرتبہ پھر لندن سے سعودی عرب جا رہے ہیں اور ان کے پاسپورٹ کا معاملہ تھا۔ یہ وہ معاملہ تھا جس کے اوپر پاکستان نے ایک سٹینڈ لیا تھا، اور یہ سعودی عرب کو صاف انکار کیا تھا کہ شریف فیملی کو اس مرتبہ کسی قسم کا کوئی جو ریلیف ہے وہ نہیں دیا جا سکتا، اور اسی معاملے کو لے کر جو ہے وہ تعلقات کے اندر مزید کچھ تلخی بھی آئی تھی۔ وہ معاملہ بھی تھا جو میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا، لیکن اصل معاملہ جو ہے وہ یہ تھا ہمارے ذرائع کے مطابق، اور سب سے بڑی بات اس کے اندر یہ تھی کہ پہلی مرتبہ اس دورے کے اوپر اب 27ویں شب کو میں جو کہتا ہوں کہ پاکستان بدل گیا، وہ یہی ہے کہ 27ویں شب کے اندر جب یہ پاکستان کے وزیر اعظم کا جب یہ دورہ ختم ہوا تو سعودی عرب کو یہ میسج چلا گیا۔ سب سے بڑا جو احساس جو سعودی عرب کی قیادت میں پیدا ہوا وہ احساس یہ ہے، جو کرکس اس ویڈیو کا وہ احساس یہ ہے کہ پاکستان کو ایک زر خرید ملازم نہیں سمجھا جا سکتا اب مستقبل میں، اور انہیں بھی پاکستان کی ضرورت ہے، اور اس لیے پاکستان کے ساتھ جو ان کا رشتہ ہے وہ یک طرفہ نہیں ہے۔ ناظرین، شاید کچھ لوگوں کے نزدیک یہ چھوٹی بات ہو، لیکن میرے نزدیک یہی بڑی بات ہے، جو میں نے کہا کہ فرد قائم ربطے ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں، اور پھر افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اقبال کے ان اشعار کے خاص معنی ہیں، اور اقبال کو عمران خان بہت پسند کرتے ہیں، اور یہی ان کی شاعری کے اندر جو میسج تھا ان کا، یہی میسج جو ہے وہ سعودی قیادت تک بھی ایک طریقے سے پہنچایا گیا۔ اور سعودی عرب کو میں پھر یہ ریپیٹ کروں گا کہ خاص طور پہ اس معاملے کے اوپر جب پاکستان نے وہ رقم واپس کی، اور اس کے بعد پھر جب شریف خاندان کے حوالے سے کوئی ریلیف دینے سے انکار کر دیا، تو سعودی قیادت کو واضح طور پر اس دورے کے اندر بھی، کیونکہ اس دورے کے اندر ہی بلایا جانا جو ہے وہ ان کو وہاں پہ دعوت دی جانی، اور اس کے بعد اس دورے کے اندر اس بات کا احساس ہونا کہ ان دو انکار کے باوجود، ان دو سٹینڈز کے باوجود پاکستان کے پھر بھی جس طرح کا استقبال کیا گیا عمران خان کا، اور جس طرح کی ان کی عزت اور تکریم کی گئی، اس سے یہ لگتا ہے کہ واضح طور پہ اب سعودی قیادت کو ایک پیغام چلا گیا کہ ایماندار، سچی اور بہادر قیادت ہو، کیونکہ ماضی میں ان کا سامنا جو ہے وہ شریف خاندان سے رہا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ قوموں کی تعلقات کی بجائے ذاتی تعلقات کی جو ہے وہ زیادہ ان کی نظر میں اہمیت ہوا کرتی تھی۔ لیکن عمران خان وزیر پاکستان نے قوم کے حوالے سے بات کی، قومی تعلقات کی بات کی، اور یہی سب سے بڑی اچیومنٹ ہے 27ویں شب کو بننے والے پاکستان کی، کہ 27ویں شب کو بننے والا پاکستان 27ویں شب کو بدل گیا، اور یہ میسج چلا گیا کہ پاکستان ایک زر خرید غلام نہیں ہے، اور سعودی عرب کو بھی پاکستان کی ضرورت ہے اسی طرح اگر پاکستان کو سعودی عرب کی ضرورت ہے۔ تو ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔